भारत से एक हिंदू खातून 70 साल बाद जब पाकिस्तान अपना बचपन का गुमशुदा बेटा तलाश करने के लिए पहुंची, तो कैसे उसने आते ही अपने बेटे को तलाश कर लिया। बेटा भी जो कि बूढ़ा हो चुका था। ये खातून कौन थी, कहाँ से इसका ताल्लुक था और कैसे इसका अपना बेटा जो 1947 को तकरीबन 6-7 महीने का था वो पाकिस्तान रह गया और इसको 70 साल बाद आकर अपने बेटे की तलाश करना पड़ी। तो ये जनाब सच्चा वाक़या जो कि इंडिया में नई दिल्ली में पाकिस्तान का हाई कमीशन ऑफिस है, वहाँ के एक मुलाज़म ने सुनाया और उसने कहा कि हम दिल्ली में तैनात थे अपने हाई कमीशन ऑफिस में और एक नहायत बुज़ुर्ग खातून हमारे ऑफिस आती और वीज़ा अप्लाई करती। 2-3 बार उसका वीज़ा रिजेक्ट कर दिया गया सिर्फ इस वजह से कि ये माँ जी बुज़ुर्ग हैं, बूढ़ी हैं, तो कैसे जाएंगी पाकिस्तान और कोई मसला ना बन जाए इनकी सेहत के वाले से, तो इनका वीज़ा रिजेक्ट हो जाता। एक दिन स्टाफ ने कहा कि हमने माँ जी को बिठा लिया और बड़े प्यार से सुकून से उनसे पूछा कि माँ जी आपका वीज़ा बार बार रिजेक्ट हो जाता है, आप फिर आ जाती हो, आखिर मसला क्या है, वजह क्या है। तो माँ जी ने बड़ी लंबी आहें भरते हुए, आंखों में हल्के से आंसू, और कहा कि मेरा पुत्र पाकिस्तान रह गया सी ਜਦੋਂ 47 ਦੀ ਵੰਡ ਹੋਈ ਤੇ मैं ਉਹਨੂੰ ਲੈਣ ਚੱਲੀ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਲੱਭਣ ਚੱਲੀ ਆ। कहता है हमने कहा कि माँ जी आप किस गांव में जाएंगी, क्या वहाँ पर आप अपने जो पुराना आपका बिछड़ा हुआ बेटा है वो कैसे पहचानेंगी, कोई आपको आइडिया तो होगा। तो उन्होंने कहा कि नहीं, आप मुझे जाने दें, बेटा तलाश करना मेरा काम है। बहरहाल पता नहीं क्या आया उन ऑफिसर्स के जहन में, उन्होंने कहा कि हम बीबी को वीज़ा दे देते हैं और देखते हैं ये अपने जो मिशन है उसमें कामयाब होती है कि नहीं, क्योंकि इसकी जो आंखों की चमक है ना, उम्मीद है वो इसको ज़िंदा रखे हुए है। इसको शायद जब अपना बेटा मिल जाए या फिर उस गांव से होके आ जाए तो इसकी जो है ना मायूसी वो ख़त्म हो जाए। उसके बाद उस खातून को ऑफिसर्स ने कहा कि हम आपको माँ जी इस शर्त पर वीज़ा देंगे कि वापस आके आपने हमें सारी स्टोरी सुनानी है कि गई तो फिर क्या हुआ, बेटा मिला नहीं मिला, क्या हालात थे जो 1947 वाला आपका गांव था। तो उसने कहा जी ठीक है। ये खातून पाकिस्तान आ गई, ज़िला रावलपिंडी के पास एक गांव, वहाँ पर किसी तरीके से पहुँच गई। उस गांव का नाम भी तब्दील हो चुका था, गांव की शक्ल सूरत, यानी कि उस वक्त जो कच्चा गांव था अब वहाँ पर बड़े बड़े पक्के घर भी बन चुके थे और बिल्कुल यकसर गांव तब्दील हो चुका था, बहुत बड़ा गांव बन चुका था। ये खातून पूछती है वहाँ के लोगों से कि इस गांव में कोई बड़ा यानी कि कोई बाबा, कोई बुज़ुर्ग मौजूद है। तो लोगों ने कहा कि आप इमाम मस्जिद साहब के पास चले जाएं, इमाम मस्जिद साहब भी बुज़ुर्ग हैं और उनके वालिद साहब भी हयात हैं। इसके अलावा पूरे गांव में सबसे उम्र रसीदा शख्स कोई नहीं। ये खातून मस्जिद के बाहर चली जाती है, साथ एक आध गांव का लड़का भी होता है, अंदर जाती है, इमाम मस्जिद नमाज पढ़ा रहे होते हैं, ये बैठ जाते हैं। कुछ देर बाद जब इमाम मस्जिद नमाज पढ़ाने के बाद फ़ारग होते हैं तो जो पीछे नमाज पढ़ने वाले थे वो सारे चले जाते हैं, लेकिन इमाम मस्जिद सबसे आखिर में निकलते हैं। तो उनको बताया जाता है कि इंडिया से एक खातून आई हैं, वो आपसे मिलना चाहती हैं। इमाम मस्जिद साहब उस खातून को बड़े प्यार मोहब्बत अदब के साथ मिले और पूछा कि माँ जी मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ, आपकी क्या मदद कर सकता हूँ। माँ जी ने बड़े दुखी लहजे में कहा कि मैं अपने बेटे की तलाश में आई हूँ। उन्होंने पूछा कि कौन से बेटे की तलाश में आई हैं। माँ जी ने कहा कि मेरा बेटा 1947 की जब पार्टीशन हुई थी तो पाकिस्तान रह गया था, हम गांव में थे और हमला हो गया और पता नहीं चला कि कौन किधर भाग गया है, और उसके बाद मैं भी अपने जो दूसरे बच्चे थे उनके साथ तो चली गई, लेकिन मेरा छोटा बच्चा इधर ही रह गया। उसके बाद फिर कैंप से आना ही नहीं हुआ और फिर मैं वहाँ की होकर रह गई इंडिया की। ये जो इमाम मस्जिद साहब थे, इन्होंने जब माँ जी की सारी डिटेल स्टोरी सुनी तो कहा कि माँ जी मेरे वालिद साहब हयात हैं, लेकिन उनकी उम्र बहुत ज़्यादा हो चुकी है, 100 साल के लगभग होंगे। उनकी जो याददाश्त है ना वो भी कभी काम करती है कभी नहीं करती। उनको कुछ याद है
کچھ نہیں یاد، لیکن ہم ان سے جا کے مل لیتے ہیں اور ان کو جناب شاید پتہ ہو۔ یہ بزرگ خاتون اور وہ امام مسجد صاحب چلے گئے، گھر چلے گئے، جا کے بٹھایا۔ ابھی باتیں کر رہے تھے، چائے کا کہا ہوا تھا امام مسجد صاحب نے اپنے گھر والوں سے۔ تو بعد میں کہا کہ ابا جی آپ سے کوئی خاتون ملنے آئی ہیں۔ تو ابا جی نے جناب اپنے جو آہستہ لہجہ تھا بولنے کا بزرگی کی وجہ سے پوچھا کدھر آئی، یہ کون ہے؟ اس خاتون نے پھر ڈائریکٹ کہا کہ میرے والد صاحب کا نام یہ تھا، میرے شوہر کا نام یہ تھا، اور 1947 کی جب ونڈ ہوئی، پارٹیشن ہوئی، تو میرا بچہ یہاں پہ رہ گیا تھا، میں اپنے بچے کی تلاش میں آئی ہوں۔ تو وہ جو بزرگ تھے، آنکھوں سے ان کو تھوڑا نظر بھی کم آتا تھا، انہوں نے فوری طور پر ان کی جو یادداشت ہے نا اس نے پلٹا مارا، اور ساتھ ہی ان بزرگوں نے بول کر کہا کہ آپ سونی ہو، یعنی اس کا نام لیا، سونی تھا اس کا نام، تو آپ سونی ہو؟ اس خاتون نے کہا جی ہاں میں سونی ہوں۔ تو بزرگ جو تھے انہوں نے دبے ہوئے لہجے میں کہا کہ ہن تینوں یاد آ گیا اپنا منڈا، ادو چھوٹا جا منڈا چھڈ کے تے ٹر گئے سو، تے ہن وہ منڈے دی تانوں یاد آ گئی ہے، یعنی جس طرح گلا کیا۔ تو اس خاتون نے کہا کہ میرے بس میں کچھ نہیں تھا، ہم کھیتوں میں گئے ہوئے تھے، اور باہر سے ہمیں پتہ چلا کہ گاؤں میں نہیں جانا، وہاں پہ حملہ ہو گیا ہے، اور باہر سے ہمارے جو فیملی ممبرز تھے سارے جانے بچا کے کچھ بھی ساتھ نہیں لیا، اور باہر ہم آ گئے، اور اس کے بعد پھر انڈیا چلے گئے۔ پھر میرا بچہ جو ہے نا وہ گھر میں ہی رہ گیا۔ اس کے ساتھ ہی وہ بڑھیا جو ہے نا وہ ایک بار پھر رونے لگی کہ یعنی اب میں جو کہ گاؤں کے حالات ہیں، یہاں تو کوئی بھی ایسی سچویشن نہیں ہے کہ اس کا جو بیٹا ہے نا وہ کہیں پہ ادھر مل سکتا ہے، لیکن اس بابے نے اس کے مزید جب پوچھا کہ آپ کہاں گئے تھے، کہاں رہے تھے، کیا آپ کا جو ہے نا وہ رستے میں حشر ہوا، تو اس خاتون نے کچھ چیزیں بتائیں، لیکن وہ بہت پریشان اور مایوس تھی کہ اپنے بیٹے کو تلاش کرنے کے لیے آئی ہوں۔ اگر اس بزرگ نے کہہ دیا کہ وہ اللہ نہ کرے اس دنیا میں نہیں ہے، یا مجھے نہیں پتا، یا جو کچھ بھی، تو اب میں پھر واپس ہی جا سکتی ہوں، اور کوئی بھی یہاں نہیں جو میرے بیٹے کے بارے میں مجھے انفارمیشن دے۔ تو بزرگ نے کہا کہ یہ جو امام مسجد میرا بیٹا ہے نا یہی آپ کا بیٹا ہے، جب آپ سارے بھاگ گئے تھے تو میں نے اسے پکڑ لیا تھا، پھر میں نے اس کی پرورش کی تھی، تو یہ آپ کا بیٹا ہے۔ اس کے بعد ماں بیٹا گلے لگ کے روئے۔ امام مسجد صاحب کو سمجھ نہیں آ رہی تھی سڈنلی کیسے وہ ایموشنز لے کے آئیں، لیکن بہرحال ایک ماں کو پہلے دوسرے دن ہی اس کا بیٹا مل گیا۔ یہ بیٹا ملنا ایک معجزے سے کام نہیں تھا، لیکن میرا خیال ہے کہ ماں کے اندر جو امید تھی، ایک ہوپ، ایک آسرا تھا، ایک مامتا تھی، جس کو یقین تھا کہ میرا بیٹا بھی حیات ہے اور شاید مجھے بلا رہا ہے، اسی لیے یہ بار بار ویزا لینے جاتی ہے، اور مایوس نہیں تھی، اسے پتہ تھا کہ اس کا بیٹا زندہ ہے۔ تو بہرحال یہ سٹوری، اس کے بعد ماں تو واپس آ گئی جتنی دیر کا ویزا تھا، لیکن اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہم پھر جائیں گے واپس انڈیا، جائیں گے اس بیٹے کو بھی ملانے کے لیے، لیکن خیر اس کے بعد پھر ماں جی اس دنیا میں نہ رہیں، اور ساری سٹوری جو ہے نا وہ ادھوری کے ادھوری رہ گئی۔ شاید ماں جی اپنے مرنے سے پہلے ایک بار بیٹے سے ملنا چاہتی تھی، اسی لیے جو ہی وہ بیٹے سے مل کر واپس انڈیا گئی تو آتے ہی اس کی ڈیتھ ہو گئی، اور وہ آج اپنے بیٹے سے تو مل لیا لیکن ہمیشہ کے لیے بیٹے کے ساتھ نہ رہ سکی۔ بڑی دردناک سٹوری۔ اس طرح کی بہت ساری سٹوریاں ہیں جو آہستہ آہستہ پہنچ رہی ہیں سوشل میڈیا کے ذریعے، اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ وہ آپ تک پہنچ جائیں۔ جہاں رہے خوش رہیں۔ اورنگزیب کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔